बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले तो हम बात करेंगे जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया फरीदी की जानिब से जुडिशल कमीशन का 17 जनवरी को इजलास बुलाया गया है, जिसमें बलूचिस्तान हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एडिशनल जजेस की तैनातियों के लिए मुख्तलिफ नामों पर गौर किया जाएगा। सबसे पहले तो इस जुडिशल कमीशन के इजलास में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए कौन से नाम फेवरेट हैं, इस खबर से अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। फिर हम बात करेंगे इमरान खान के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला, नैब का रेफरेंस है, 6 जनवरी की तारीख है, क्या इशारे मिल रहे हैं, फैसला आ रहा है, फैसला नहीं आ रहा, इसकी डिटेल भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और तहरीक इंसाफ ने हुकूमत की शर्त पर मशरूत अमानदगी का इजहार कर दिया। क्या शर्त है? मुज़ाकरात के हवाले से हुकूमत की पीटीआई ने किस किस्म की अमानदगी का इजहार किया है, ये भी आपको बताएंगे। और फिर हुकूमती कमेटी के रुकन राना सनाउल्लाह ने तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात में कैसे फंसा लिया, ख़ास तौर पे जो पीटीआई का मुतालबा है जुडिशल कमीशन की तश्कील के हवाले से, इस पर भी आप नाज़रीन के साथ आगे चल के बात करेंगे। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि खबर का प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे जो जुडिशल कमीशन का इजलास बुलाया गया। लेकिन सबसे पहले आप नाजरीन से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। नाज़रीन, 17 जनवरी को जुडिशल कमीशन का इजलास है, 2 हाई कोर्ट में तैनातियों के हवाले से, एक बलूचिस्तान हाई कोर्ट, दूसरा इस्लामाबाद हाई कोर्ट। सिंध हाई कोर्ट में तैनातियों के हवाले से जो इजलास है, अगला इजलास यानी तैनातियों के हवाले से बुलाया गया है वो 23 जनवरी को, और फिर उससे नेक्स्ट इजलास 1 फरवरी को बुलाया गया है। लाहौर हाई कोर्ट में जजेस की तैनातियों के लिए जो इजलास है वो 6 फरवरी को बुलाया गया है। इससे पहले नाज़रीन अगर हम देखें कि जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तैनातियों के लिए प्रपोजल आए थे, नाम सामने आए थे, तो उसमें 9 नाम जो है मुख्तलिफ जुडिशल कमीशन के अरकान ने जो है वो फ्लोट किए थे, प्रपोज किए थे, जिसमें गलबन 3 इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो मातहत अदलियाँ हैं उनके जज थे। शाहरुख अंजुमन साहब थे, आज़म खान थे, शाहरुख अंजुमन अपना हुमायूं दिलावर साहब थे, बाकी मेरे ख्याल में 6 या 7 वकला उसमें शामिल थे। अब नाज़रीन जो प्रपोजल आए हैं उसमें 20 जो है वो नाम जो है वो भिजवाए गए हैं। इन 20 नामों में नाज़रीन आपको बताते हैं, एक तो है वो अदनान बिशारत साहब हैं, वकील हैं, कमर हुसैन शाह हैं, सब्जवारी साहब सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, उमर असलम साहब हैं, इनाम अमीन मिन्हाज साहब हैं, मोहम्मद उस्मान गनी राशिद चीमा हैं, अयाज शौकत हैं, हुमायूं दिलावर हैं, अदनान हैदर हैं, और नुदरत बयान मजीद हैं, सुल्तान मजर शेर खान हैं, जवाद अब्बास हसन हैं, और काशिफ, ये जवाद हसन जो हैं ये एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हैं, हुमायूं दिलावर भी डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हैं। आगे नाज़रीन काशिफ अली मलिक हैं, सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, दानियाल इजाज़ हैं, सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, शाहिद महमूद खोकर हैं, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं, मोहम्मद आज़म खान हैं, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हैं, शाहरुख अंजुमन हैं, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हैं, बाबर बिलाल एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के, मोहम्मद अब्दुल राफी हैं, एडवोकेट हैं, चौधरी हफीज़ुल्लाह हैं याकूब, चौधरी हफीज़ुल्लाह याकूब हैं, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट। अब ये जो नाज़रीन 19 नाम मैंने पढ़े हैं, 20वां नाम आया है काजी अजीज आदल साहब का। ये मतलब पहले 19 नाम आने के बाद 20वां नाम जो है वो उनका सामने आया कि ये इनका नाम जो है वो लिस्ट में शामिल करना रह गया था। अब नाज़रीन 20 नामों में से 4 एडिशनल जजेस अपॉइंट होने हैं, और 4 ही नाम या 5 नाम जो है बज़ाहिर इन 20 नामों में फेवरेट दिखाई देते हैं। इन 5 नामों में नाज़रीन 4 लॉयर्स के नाम हैं और एक डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हैं। लेकिन चूँकि वकला के साथ तो ख़ास तौर पे ताल्लुक़ रहता है, वास्ता रहता है, मुलाकातें रहती हैं, तो किसी का नाम तो मैं आपके सामने नहीं रखूंगा, लेकिन 4 जो है वो वकला नामवर वकला हैं, प्रोमिनेंट वकला हैं, और बड़े कंपोज, बड़े कम्पिटेंट वकला हैं, क्वालिफाई वकला हैं, बाकी भी क्वालिफाई हैं। तो 4 वकला के नाम जो है वो फेवरेट जो है वो करार दिए जा रहे हैं। एक डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज का नाम जो है वो आ रहा है कि हो सकता है कि एक जज जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एडिशनल जज जो है वो इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी से जो वो लग सकता है। इसके अलावा नाज़रीन दूसरी जो खबर है, 190 मिलियन पाउंड केस में क्या इशारे मिल रहे हैं, फैसला आ रहा है, फैसला नहीं आ रहा। तो सबसे पहले तो नाज़रीन आपको बता दें कि जो हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मबैन जो मुज़ाकरात चल रहे हैं, बल्कि मुज़ाकरात चलना ही उसको कह सकते हैं, अभी तक कोई उस पर कोई सब्सटेंटिव बात नहीं हो सकी। 23 दिसंबर को पहला इजलास हुआ जिसमें हुकूमत ने पीटीआई के सामने डिमांड रखी कि आप तहरीरी तौर पे अपने मुतालबात बताएं
اور لॉजिक کے ساتھ, ریزننگ کے ساتھ بتائیں, اس کا طریقہ کار بھی بتائیں. یہ نہیں کہ آپ نے کہہ دیا کہ جوڈیشل کمیشن بنا دیں 9 مئی اور اپنا 26 نومبر کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن کیسے بنے گا وہ بھی بتائیں آپ سارا کچھ, یعنی پوری ڈیٹیل کے ساتھ ان سے جو ہے یہ مطالبات حکومت نے مانگے, چارٹرڈ آف ڈیمانڈ. لیکن 2 جنوری کے اجلاس میں پی ٹی آئی نے اپنے تحریری جو مطالبات ہیں وہ حکومت کے سامنے نہیں رکھے. اب ناظرین, وہ جو 2 جنوری کے اجلاس میں پی ٹی آئی نے کہا کہ ہم نے تو ابھی عمران خان صاحب کے ساتھ مشاورت کرنی ہے, جو ہماری خان صاحب کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے اس میں تو اور لوگ بھی موجود تھے, تنہائی میں ملاقات نہیں ہوئی, چھوٹا سا کمرہ تھا تو ہم بات نہیں کر سکے, رہنمائی نہیں لے سکے. رہنمائی اس لیے نہیں لے سکے کیونکہ ہماری اس طریقے سے میننگ فل جو ہے مشاورت نہیں ہو سکی. تو کمیٹی نے اجلاس مؤخر کر کے, ملتوی کر کے عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات کرنے کی اجازت دے دی. تو ناظرین, ملاقات کے حوالے سے کہا گیا تھا یا تو ہفتے کے دن یا پھر پیر کے روز عمران خان صاحب کی ملاقات ہو سکتی ہے. تو ناظرین, آج کی خبر یہ ہے کہ تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی کو عمران خان کے ساتھ ملاقات کی اجازت مل گئی ہے, اور یہ ملاقات آج تو شاید نہیں ہونے جا رہی. امکان ہے کہ اگلے ہفتے پیر منگل کے روز یہ ملاقات ہو سکتی ہے. غالب امکان پیر کا ہے کیونکہ تحریک انصاف کی مذاکراتی کمیٹی کی پریورٹی یہ ہے کہ اس روز عمران خان کے ساتھ ملاقات ہو جس دن عمران خان صاحب کا جو ہے وہ کیس سماعت کے لیے فکس نہ ہو, کوئی اڈیالہ جیل میں کاروائی نہ چل رہی ہو. لیکن آج ایک اور چیز بھی ہے, 6 جنوری کو عمران خان صاحب کا 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ بھی آنا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی خود, کیونکہ اجازت تو مل گئی ہے, تو ہو سکتا ہے کہ اس 6 پیر یا منگل کے دن کو پی ٹی آئی کی مذاکراتی ٹیم چینج کر کے بدھ کا بھی کر لے, کہ فیصلہ آنے کے بعد اس کے ریپرکشن کیا ہیں, اس پہ آگے بات کیسے بڑھ سکتی ہے, کیا پوائنٹس ہم حکومت کے سامنے 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ آیا تو پھر ہمیں ڈیمانڈ میں کیا چیز شامل کرنی چاہیے. تو وہ شاید اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے یہ شاید بدھ تک بھی ملاقات چلی جائے, لیکن ملاقات کی اجازت جو ہے مل گئی ہے. لیکن فیصلے کے اشارے ناظرین کیسے مل رہے ہیں؟ فیصلے کے اشارے ناظرین اس لیے مل رہے ہیں کہ 6 جنوری کو یہ فیصلہ اناؤنس ہونے جا رہا ہے. یہ میں اشاروں کی بات کر رہا ہوں, خبر کی بات نہیں کر رہا. بعض مرتبہ ہم جو خبر نکال رہے ہوتے ہیں وہ اشاروں سے بھی نکال رہے ہوتے ہیں, جو سگنلز آپ کو مل رہے ہوتے ہیں, جو زمینی حقائق آپ کو مل رہے ہوتے ہیں. معاملہ ناظرین یہ ہے کہ جو آج اڈیالہ جیل میں مقدمے کی سماعت تھی جی ایچ کیو حملہ راولپنڈی کیس کی, جج امجد علی شاہ صاحب نے کیس کی سماعت کرنی تھی, یعنی آج نہیں تھی, 6 جنوری کو سماعت تھی. 6 جنوری کو جس دن 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ ہونا ہے. تو جج صاحب نے یہ جو ہیئرنگ ہے, یہ جو 6 جنوری کو ہونے والی سماعت ہے, اس کو مؤخر کر دیا ہے. یعنی اب جی ایچ کیو راولپنڈی حملہ کیس کی جو سماعت ہے وہ اب پیر کے روز یعنی 6 جنوری کو نہیں ہوگی, بلکہ جج صاحب نے اگلی تاریخ جو ہے وہ 8 جنوری کی دے دی ہے. تو ناظرین, جو 8 جنوری کی جی ایچ کیو حملہ کیس کی جو ڈیٹ آئی ہے, فری کین کے وکلا کو نئی تاریخ کے حوالے سے آگاہ کر دیا گیا ہے. تو ایسے امکانات نظر آ رہے ہیں کہ شاید 6 جنوری کو جو عمران خان کے خلاف, بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف جو 190 ملین پاؤنڈ کیس کا جو فیصلہ ہے وہ شاید جو ہے وہ اناؤنس ہونے جا رہا ہے. اور بشرا بی بی صاحبہ کو بھی 6 جنوری کو عدالت کے روبرو پیش ہونا ہوگا. اگر بشرا بی بی صاحبہ نہیں آتی اور فیصلہ سنا دیا جاتا ہے تو اس صورت میں بھی عدالت, مطلب یہ ہے, میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اگر عدالت 6 جنوری کو فیصلہ سناتی ہے اور بشرا بی بی صاحبہ نہیں آتی ہے, عدالت میں کہا جاتا ہے کہ آپ فیصلہ جو ہے وہ اگلی کسی تاریخ پہ لے جائیں, بشرا بی بی صاحبہ علیل ہیں, وہ نہیں آ سکیں, تو عدالت اپنا فیصلہ ہو سکتا ہے سنا دے. اگر 6 جنوری کو سنانے جا رہی ہے, اس کے بعد پھر بشرا بی بی صاحبہ کو اپنا گرفتاری دینا پڑے گی, اور گرفتاری کے بعد ہی اس فیصلے کے خلاف جو ہے بشرا بی بی صاحبہ جو ہے وہ اپر فورم پر یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ میں فیصلے کے خلاف جو ہے اپیل دائر کرنے کی مجاز ہوں گی. ادروائز اگر وہ گرفتاری نہیں دیتی تو پھر ان کی اپیل اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر نہ ہو سکے گی. اب ناظرین آ جاتے ہیں کہ حکومت نے شرط کیا رکھی ہے مذاکرات میں, اور تحریک انصاف نے اس شرط پر کیسے اماندگی کا اظہار کیا ہے, اور جوڈیشل کمیشن کے معاملے پر رانا ثناءاللہ نے پی ٹی آئی کو کیسے جو ہے وہ ایک مشکل میں ڈال دیا ہے. معاملہ ناظرین یہ کہ آخری جو بیٹھک ہوئی ہے, ویسے تو جیسے ہم بات کر رہے ہیں کہ کوئی سبسٹینٹو اس میں گفتگو نہیں ہو سکی ہے, لیکن ناظرین اچھا ایک اور چیز بھی ہے ناظرین, یہ جو تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ ہم اگر 6 جنوری کو عمران خان کے خلاف فیصلہ آتا ہے اور فیصلے کے باوجود بھی ہمارے حکومت کے ساتھ مذاکرات جاری رہیں گے, اس کی بھی ناظرین ایک وجہ ہے, بلکہ وجہ کہہ لیں یا خبر کہہ لیں, جو آپ نے کہنا ہے, میں تو آپ کو وجہ بتا رہا ہوں لیکن یہ خبر بھی ہے. خبر ناظرین یہ ہے, وجہ ناظرین یہ ہے کہ تحریک انصاف نے جو ڈیمانڈ حکومت کے سامنے رکھی ہے عمران خان صاحب کی رہائی کی,
अब तहरीक इंसाफ ये सोच रही है कि अगर, और उसका जो टेक्निकल तरीक़ाकार भी पीटीआई ने हुकूमत को बताया कि इस तरीके से इमरान खान की रिहाई जो है वो मुमकिन बनाई जा सकती है, आप ये काम कर लें, यानी जो सरकारी वकला हैं वो इमरान खान साहब की जो ज़मानत है उसकी मुखालफत ना करें। तो तहरीक इंसाफ ने चूँकि टेक्निकल पॉइंट मुज़ाकराती कमेटी में रख दिया है, तो अब मुज़ाकरात इसलिए तहरीक इंसाफ करना चाहती है, अगर इमरान खान के खिलाफ, बुशरा बीबी साहबा के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला आता है, वो इस बुनियाद पे कि फैसले के बाद मुज़ाकरात के अगले सेशन में जब बात होगी तो हमारा वो टेक्निकल पॉइंट होगा, और जब 190 मिलियन पाउंड केस के फैसले पर अपील दायर की जाएगी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो वहाँ पर भी जो सरकारी वकला मौजूद होंगे उनसे भी पूछा जाता है कि ये इमरान खान साहब ने 190 मिलियन पाउंड केस में, बुशरा बीबी साहबा ने 190 मिलियन पाउंड केस में अपील दायर कर दी है, जनाब प्रोसिक्यूटर साहब आप बताएं कि क्या आप इस चीज़ की मुखालफत करते हैं या इस चीज़ की हमायत करते हैं कि अगर अदालत जो है इस केस में सज़ा को सस्पेंड कर दे तो आपका मौक़िफ़ क्या है। तो जब प्रोसिक्यूटर से मौक़िफ़ पूछा जाएगा सस्पेंशन की एप्लीकेशन के ऊपर कि इमरान खान को उनकी 190 मिलियन पाउंड केस की जो सज़ा है सस्पेंड करके ज़मानत दे दी जाए, तो प्रोसिक्यूटर का मौक़िफ़ तो आना है। तो उस प्रोसिक्यूटर के मौक़िफ़ के साथ खेलने के लिए कि हुकूमत के साथ बातचीत करके जब ये अपीलें वहाँ पर जाएँ तो खान साहब की प्रोसिक्यूशन की रजामंदी के साथ सज़ा को सस्पेंड करवाया जा सके हुकूमत के दबाव के साथ। लेकिन नाज़रीन, ये बात बिल्कुल ठीक है कि इस तरह के केसेस में अदालतें प्रोसिक्यूटर की रहनुमाई ज़रूर लेते हैं, उनका कंसेंट ज़रूर सुना जाता है, लेकिन अल्टीमेटली फ़ैसला अदालत ने करना होता है। कई मरतबा हमने देखा है कि प्रोसिक्यूटर जो है वो ज़मानत की मुखालफत कर रहा होता है, अदालत ज़मानत दे देती है। प्रोसिक्यूटर जो है वो कह रहा होता है कि नहीं इसमें ज़मानत हो जाए तो कोई ऐसा हर्ज नहीं, लेकिन अदालत कहती है कि नहीं इसमें फ़लाँ पॉइंट है, ये ज़मानत यहाँ पे नहीं दी जा सकती। तो प्रोसिक्यूटर का मौक़िफ़ तो हो सकता है, लेकिन अल्टीमेटली फ़ैसला करना अदालती सवाबदीद होती है। जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक और चीज़ कह रही है, जो हुकूमत ने उनके सामने पॉइंट रखा कि आप ये बताएं, ये जो इमरान खान साहब की रिहाई की बात है, इसी से जुड़ा एक और चीज़ भी हुई है कि अगर हम एग्जेक्टिव ऑर्डर के ज़रिए इमरान खान साहब को रिहा कर देते हैं, वो CRPC में कुछ ऐसा है, रिहा कर देते हैं जी उसके ऊपर, तो अगर ये हमारा फैसला एग्जेक्टिव ऑर्डर के ज़रिए इमरान खान साहब की रिहाई का किसी अदालत में जाके चैलेंज हो गया और अदालत ने एग्जेक्टिव का फैसला सस्पेंड कर दिया, तो फिर उस पर क्या होगा, उस पर हम क्या कर सकेंगे। ज़ाहिर सी बात है कि इमरान खान की रिहाई एग्जेक्टिव ऑर्डर के ज़रिए होगी, ये मामला तो चैलेंज होगा, अदालतों में जाएगा, क्योंकि जब परवेज़ मुशर्रफ ने NRO किया था उस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ, वो भी अल्टीमेटली उसमें एग्जेक्टिव ऑर्डर के ज़रिए केसेस जो है वो ख़त्म करने की बात हुई थी, नेशनल रिकन्सिलेशन, कौमी मफाहमत की बात हुई थी, लेकिन वो चैलेंज हुआ था। और चैलेंज किसने किया था? चैलेंज करने वालों में तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो उस वक्त वकील थे, सिर्फ सियासत में नहीं थे, सलमान अकमल साहब शामिल थे। तो ये अगर NRO आप हमसे लेते हैं, इमरान खान साहब की रिहाई एग्जेक्टिव ऑर्डर के थ्रू अदालत में चला गया, तो फिर वहाँ पर यह कलदम हुआ, तो फिर क्या होगा। तो इस पर भी तहरीक इंसाफ ने अब सोच विचार करनी है। लेकिन नाज़रीन, ये जो मामला है ना, जुडिशल कमीशन वाला जब प्रपोजल वहाँ पे रखा गया तो हुकूमत की तरफ से कहा गया कि आप बड़ा ओपनली कहते हैं कि जुडिशल कमीशन बना दें 26 नवंबर के मामले पे। ये 26 नवंबर पे फोकस हो रहा है, 9 मई की बात नहीं हो रही। तो इस पर हुकूमत ने कहा, राना सनाउल्लाह साहब ने उनसे कहा कि आप ये बताएं कि ये जो जुडिशल कमीशन बनाना है इसके TORs क्या होंगे। पहले तो जो आप कह रहे हैं कि हमारी शहादतें, हमारे लोग लापता हुए हैं, उनकी FIRs किधर हैं, वो FIR आपने कहाँ दर्ज कराई हैं, या FIR दर्ज नहीं हुई तो FIR के इंदराज के लिए आपने कौन से अदालती फोरम से रजू किया, वो कहाँ पे है। दूसरा, हुकूमत की कमेटी ने कहा कि देखें इसमें इन्वेस्टिगेशन होनी है। एक आप कहते हैं कि क्राइम कमिट हुआ है तो इन्वेस्टिगेशन तो तफ्तीशी इदारों ने करनी है। आप कहते हैं कि जुडिशल कमीशन बने और आला अदालतों के, सुप्रीम कोर्ट के जजेस उसकी इन्वेस्टिगेशन करें। क्या सुप्रीम कोर्ट के जजेस का काम इन्वेस्टिगेट करना। लेकिन एक जो अहम नुक्ता रखा गया PTI की कमेटी के सामने कि क्या ये जो जुडिशल कमीशन आप 26 नवंबर पे बनाना चाह रहे हैं, क्या इसमें ये टर्म ऑफ रेफरेंस भी शामिल ना किया जाए। क्या इसमें ये टर्म ऑफ रेफरेंस शामिल नहीं हो सकता कि एक सूबाई हुकूमत ने मुसल्ला हो के सरकारी मशीनरी के साथ वफाक के ऊपर हमला किया, वफाक के ऊपर चढ़ाई की, वफाक के ऊपर यलगार की,
تو جوڈیشل کمیشن میں کیا یہ ٹرمز آف ریفرنس نہیں ہونا چاہیے؟ تو یہ شرط بھی حکومت نے رکھی ہے کہ اگر جوڈیشل کمیشن بنا تو حکومت یہ نقطہ بھی یعنی پی ٹی آئی کے ٹرمز آف ریفرنس تو اس میں شامل ہوں گے، لیکن حکومت پھر یہ ٹرم آف ریفرنس بھی اس میں شامل کر سکتی ہے، اور اگر یہ شامل ہوا تو یہ علی امین گنڈا پور کے لیے خطرے کی گھنٹی ہوگی۔ ویسے ایک اور خطرے کی گھنٹی علی امین گنڈا پور صاحب کے لیے بج چکی ہے، وہ ڈیٹیل میں نیکسٹ ولاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ یہ بات کرتے ہوئے نکلی ہے تو ایک چیز میرے سامنے آ گئی، تو یہ اگر ٹی او آر اس میں شامل ہوا کہ کے پی حکومت نے یلغار کی سرکاری مشینری کے ساتھ اسلام آباد پہ وفاق پہ، تو یہ خطرے کی گھنٹی علی امین گنڈا پور اور کے پی حکومت کے لیے ہوگی۔ لیکن ایک اور جو چیز ہے جو تحریک انصاف ایک ڈیڈ لائن کی صورت میں دھمکی حکومت کو دے رہی ہے کہ 31 جنوری تک آپ اس سارے مذاکرات کے پروسیس کو وائنڈ اپ کریں، ریپ اپ کریں، اس پہ حکومت نے پی ٹی آئی سے کہا کہ آپ نے 15-20 دن تو ایسے ضائع کر دیے، 23 دسمبر کی بیٹھک کے بعد آج آپ پھر وقت لے کے جا رہے ہیں، تو آپ اس ڈیٹ کو بڑھائیں، 31 جنوری والی اب ڈیڈ لائن جو ہے وہ نہیں چلے گی۔ تو اس پہ ناظرین پی ٹی آئی کی جانب سے مشروط جو ہے وہ ماندگی کا اظہار اس طریقے سے کیا گیا کہ دیکھیں اگر ہمارے جو مذاکرات ہیں، ہمارے مذاکرات جو ہیں وہ اگر اس نوعیت کے ہوتے ہیں کہ اس میں سنجیدگی ہمیں نظر آتی ہے اور اس میں اگر بات بنتی ہوئی نظر آتی ہے تو پھر آپ کی بات ٹھیک ہے، ہم یہ آپ کا نقطہ کہ جو ڈیڈ لائن ہم نے رکھی ہے 31 جنوری سے بڑھا کے اس کو 15 دن یا 1 مہینہ آگے کیا جائے، اس میں رد و بدل عمران خان صاحب کر سکتے ہیں، لیکن ہم یہ نقطہ عمران خان کے سامنے رکھ سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے پہلے کوئی پروگریس ہونی چاہیے، سنجیدہ مذاکرات کا آغاز ہونا چاہیے، اس سے ہی پتہ چلے گا کہ آیا کہ ہمیں آگے جانے کی ضرورت ہے، تاریخ بڑھانے کی ضرورت ہے یا تاریخ بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ویسے ناظرین تاریخ بڑھانے کی ضرورت جو ہے وہ اس لیے ضرور پیش آئے گی کیونکہ حکومت نے یہ بھی ڈیمانڈ ساتھ میں رکھتی ہے، شرط رکھتی ہے کہ اس فورم سے صرف یہ پی ٹی آئی کے مطالبات کا جائزہ یا اس کو غور و خوض نہیں کیا جائے گا، ملک میں جو معیشت ہے اس کے حوالے سے کیا بات چیت ہو سکتی ہے، مساق معیشت کے حوالے سے دہشت گردی کے خاتمے کے لیے کیا بات چیت ہو سکتی ہے، حکومت نے یہ نقطے بھی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے سامنے رکھنی ہے۔ تو یہ ڈیٹ الٹیمیٹلی ایسا لگتا ہے کہ اس کو بڑھانا پڑے گا اگر یہ مذاکرات کا جو پروسیس ہے کسی اور وجہ سے سبوتاج نہ ہو جائے۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔